स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं मुहर्रम सफर उम्रा प्री बुकिंग शुरू हो चुकी है। सिर्फ 74,000 का स्पेशल ऑफर प्राइस, लिमिटेड सीट्स। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 16 फरवरी की 25 खबरें। कल 17 फरवरी को साल का पहला सूरज ग्रहण। मंजर सिर्फ अंटार्कटिका के दूर दराज इलाकों में दिखाई देगा। सूरज सुनहरी हल्के की शक्ल करेगा इख्तियार। सऊदी अरब का शाही रमज़ान प्रोग्राम का आगाज़। 120 ममालिक में कुरान व खजूरों की तकसीम। 22 लाख कुरान मजीद के नुस्खे और 1000 टन खजूरें बतौर तोहफा अरसाल करने का ऐलान। गजा में इसराइल की वहशतनाक बमबारी का सिलसिला जारी। अब पहले से तबाहाल गजा के खैमे बस्ती और खान यूनिस निशाना। ताज़ा फिजाई हमले में 9 फ़लस्तीनी शहीद। वेस्ट बैंक में माह रमज़ान से कबल आंसू गैस ड्रोन तैनाती की तैयारी। इसराइली नेशनल गार्ड का इख्ताम। मस्जिद अक्सा में दाखिले पर मुमकिना पाबंदियां भी इसराइली ज़ेर गौर। पाबंदियां नर्म हो तो न्यूक्लियर समझौता मुमकिन। ईरान का इशारा। नायब वज़ीर ख़ारजा की पेशकश। सिफारती संजीदगी दिखाने पर मुआहदे की राह हमवार होने का दावा। तेहरान हर जारी हद का मुकाबला करने की रखता है मुकम्मल सलाहियत। अफगान तालिबान तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद का बयान। किया ऐलान यकजहती। ईरान पर हमले की सूरत में भरपूर हिमायत की पेशकश। इस्लामी जमहूरिया के खात्मे का वक्त आ गया। ईरान से भागे हुए रज़ा पहलवी की डोनाल्ड ट्रंप से ईरानी अवाम की मदद व हुकूमत के खात्मे की अपील। अगले हफ्ता यहाँ आ रहे नरेंद्र मोदी। इसराइली PM बेंजामिन नेतन्याहू का जोशीला ऐलान। 27-28 फरवरी को PM मोदी का दौरा है इसराइल। गजा व इलाकाई सलामती की सूरत हाल पर तबादले ख्याल का इम्कान। बांग्लादेश में नई हुकूमत की हल्फबर्दारी में लोकसभा स्पीकर ओम बिरला करेंगे हिंदुस्तान की नुमाइंदगी। तारिक रहमान की बतौर PM हल्फबर्दारी तकरीब में करेंगे शिरकत। नफरत अंगेज वीडियो का मामला। सुप्रीम कोर्ट ने आसाम CM के खिलाफ FIR की दरख्वास्त सुनने से कर दिया इनकार। गुवाहाटी हाई कोर्ट रुजू होने की हिदायत। जल्द समाअत का हुक्म। जोधपुर काला हिरन शिकार मामला। राजस्थान हाई कोर्ट में कल अहम समाअत। सलमान खान समेत कई फिल्मी सितारों के मुस्तकबिल पर नजर मरकूज। 5 साल कैद के खिलाफ अपील पर हुआ फैसला। आइन वी दी पीपुल से शुरू होता है, भारत माता की जय से नहीं। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का बयान। दो कहा, वंदे मातरम को वफादारी का ना बनाया जाए पैमाना। घर बनाओ या हर जाना दो। फसाद केस के इल्जाम में गिरफ्तार फहीम खान के मकान की मिसमारी पर मुंबई हाई कोर्ट बरहम। बुलडोजर एक्शन गैर कानूनी करार। मुतासिरा खानदान को राहत देने की हिदायत। करनूल के मुस्लिम खोवा बन फरोश शेख वली के हिमायत में सियासी व समाजी हल्के मुतहरिक। मेदराम जात्रा में मुबैना हिरासानी पर सख्त रद्द-ए-अमल। फूड जिहाद के इल्जामात की मजम्मत। मेदराम जात्रा में करनूल के मुस्लिम ताजिर को हिरासानी पर आंध्रा मिनिस्टर नारा लोकेश की इजहार तशवीश। शेख शाह वली की खोवा बन फरोख पर एतराज़ अफसोसनाक करार। जल्द मुलाकात का ऐलान। करीमनगर में बीजेपी का कब्जा। गोलागानी श्रीनिवास मेयर मुंतखब। बीजेपी उम्मीदवार को 34 वोट जबकि कांग्रेस को मिले 21। BRS ने वोटिंग में नहीं लिया हिस्सा। निजामाबाद में मजलिस की हिमायत से कांग्रेस कामयाब। निजामाबाद मेयर व डिप्टी मेयर पर कब्जा। MIM की हिमायत। उमा रानी निजामाबाद मेयर। मजलिस की सलमा तहसीन डिप्टी मेयर मुंतखब। आदिलाबाद में वाइस चेयरमैन पर मजलिस के मोहम्मद रोहित कामयाब। बीजेपी को ढचका। वार्ड 45 की काउंसलर अनुषा भंडारी सतीश 27 वोट लेकर चेयरमैन मुंतखब। राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट से सफर हुआ महंगा। यूजर डेवलपमेंट फीस मुल्क के बड़े एयरपोर्ट से ज्यादा। दिल्ली व मुंबई के मुकाबले हैदराबाद में डोमेस्टिक मुसाफिर पर 750 और इंटरनेशनल पर 1500 रुपए UDF वसूल। हैदराबाद में गाड़ियों की तादाद आबादी से ज्यादा। शहर में रजिस्टर्ड गाड़ियां 88 लाख से तजावुज। 2 व्हीलरों की तादाद 65 लाख से पार। बढ़ती आबादी के साथ हर घर में एक मोटरसाइकिल। ख़वातीन में भी 2 व्हीलर का रुझान तेज।
شو رومز میں آن لائن رجسٹریشن میں بے ضابطگیاں، محکمہ ٹرانسپورٹ کی دوبارہ جانچ شروع، غلط اندراج اور نامکمل دستاویزات سے گاڑی مالکان کو رجسٹریشن میں تاخیر کا سامنا۔ ماہ رمضان میں زکوٰۃ و صدقات کے نام پر دھوکہ دہی، عوام کو محتاط رہنے تلنگانہ پولیس کی اپیل، سوشل میڈیا کے ذریعے آن لائن سرگرم چندہ مافیا سے ہوشیار رہنے کا انتباہ۔ حیدرآباد میں 85ویں آل انڈیا انڈسٹریل ایگزیبیشن کا شاندار اختتام، 46 دنوں میں 23 لاکھ سے زیادہ افراد کی شرکت، مقبولیت کے نئے ریکارڈز قائم۔ کوک اسٹوڈیو تک ٹھیک ہے، کرکٹ رہنے دو، کامیڈین منور فاروقی نے پاکستانی ٹیم پر مزاحیہ انداز میں کیا طنز۔ بھارت کی بڑی جیت کے بعد منور نے کہا، کرکٹ آپ سے نہیں ہو رہی۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں کمی ریکارڈ، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,43,300 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,56,400 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,65,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ محرم سفر عمرہ پری بکنگ شروع ہو چکی ہے، صرف 74,000 کا اسپیشل آفر پرائس، لمیٹڈ سیٹس، روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فورن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فورن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 روپیز میں، بکنگ جاری ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا بسائڈ مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔